अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। आज 10 जून बरोज बुध। आज का दिन जी पूरी दुनिया के लिए बड़ा हंगामा खेज है। एक तरफ तो पाकिस्तान के अंदर जो हुकूमत के लिए खतरे की घंटियां बजना शुरू हो गई हैं और सुहेल अफरीदी साहब जो आगे बढ़ चढ़ कर हुकूमत के साथ मुलाकातें कर रहे हैं वो बड़ी अहम है। दूसरी तरफ जिस तरह से रात को अमेरिका की जानब से ईरान पर बमबारी की गई, हमले किए गए और फिर आज सुबह सवेरे पाकिस्तान एयरफोर्स की जानब से अफगानिस्तान पर हमले किए गए, बमबारी की गई, स्ट्राइक्स की गई, तो जाहिर है खित्ते के अंदर भी सूरत हाल जो है वो कशीदगी की तरफ जा रही है। अभी ईरान की जानब से भी कह दिया गया है कि भाई अब हम अमेरिका को सबक सिखाएंगे और इनको लग पता जाएगा कि पहले वाले हमले तो इतने सख्त नहीं थे, अब हम जो बदला लेंगे और जो हम वार करेंगे फिर पता चलेगा। और इसके साथ साथ अबनाए हुरमुज से लेकर बाबुल मंदब तक बंद होने की इतलात है। जाहिर है एक बड़ा एक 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 इम्पैक्ट आया ना दुनिया की ट्रेड पर, सिर्फ और सिर्फ एक स्ट्रेट की वजह से। अब एक और स्ट्रेट है बाबुल मंदब, वो भी बंद हो जाता है तो फिर डबल इम्पैक्ट आएगा। तो डबल इम्पैक्ट प्लस अफगानिस्तान के ऊपर बमबारी प्लस जो पाकिस्तान के अंदर चल रहा है, ये बड़ा अहम है। आपसे गुजारिश है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक जरूर दिया करें। आज इस्लामाबाद के अंदर एक बड़ा अहम इजलास है कौमी इक्तिसादी कौंसिल का, जिसके अंदर चारों वज़राए आला शरीक हैं। वज़ीर आज़म ऑफिस के अंदर ये इजलास हो रहा है। सुहेल अफरीदी साहब भी पिछले 2 घंटों से इस इजलास के अंदर पहुंचे हुए हैं। वैसे तो इस तरह के इजलास के अंदर आपका जाना मजबूरी भी होता है, जरूरी भी होता है, जाना भी चाहिए, हुकूमत के साथ ताउन भी करना चाहिए, अपनी हुकूमत भी चलानी चाहिए, अपना सूबा भी चलाना चाहिए। लेकिन क्या कहते हैं कि ताली जो है वो दोनों हाथों से बजती है। हुकूमत सिर्फ आपकी बैंड बजाए, आपके लीडर से जो उनका हक है, भीख नहीं है, हक है, वो हक मुलाकात, और छोड़ दे मुलाकात से बड़ी बात उनकी सेहत, उनका इलाज, जो किसी 302 के कातिल का भी हक है कि उसका इलाज करवाया जाए, वो भी ना दे। और सुहेल अफरीदी वो क्या कहते हैं, मैं उड्डी उड्डी जावा, तो वो वाला काम कर रही हूं। फिर सवालात उठते हैं। आप एहसन इकबाल से मिल रहे हो, आपकी 2 मुलाकातें, एक लोगों को पता है, एक मैंने 1 हफ्ता पहले ब्रेक की थी, 2 मुलाकातें आपकी मोहसिन नकवी के साथ हुई हूं। तो फिर लोग तो कहते हैं, फिर जो अडियाला से कल खबर मैंने आपको दी थी वो क्या खबर थी, ये पीटीआई के करीबी जराए कह रहे हैं, हवा के अंदर उड़ती हुई चीजें नहीं है, कि सुहेल अफरीदी साहब की मुक्तदर हलकों के साथ पक्की सेटिंग हो चुकी है और वो खान के मामले को जो है वो बस भुला चुकी है, पीछे डाल चुके हैं और उन्हें कोई परवाह नहीं है। यानी वो अपना रजीम कंटिन्यू करना चाहते हैं और उसकी मिसालें भी हैं। आज एक खबर आई, मैं आपके सामने रख देता हूं। सुहेल अफरीदी साहब का बयान मेरे सामने है। हम दीनी मदारस की रजिस्ट्रेशन का बिल सूबाई असम्बली में लाएंगे और उसे सपोर्ट भी करेंगे। दीनी मदारस की रजिस्ट्रेशन का बिल जो है वो मौलाना फजल रहमान साहब का है। अब मौलाना फजल रहमान की शर्त है कि तुम ये बिल पे जो है वो पास करवाओ, बदले में बजट में हम तुम्हारी सपोर्ट करेंगे अगर तुम्हारे अपने जो बंदे हैं वो सपोर्ट नहीं करते, जो कहा जाता है फॉरवर्ड ब्लॉक बन चुका है। और देखिए ये भी अलमिया है, मुझे नहीं पता फॉरवर्ड ब्लॉक वाले ठीक है गलत है, मुझे नहीं पता, जाती तौर पर मुझे नहीं पता। सुहेल अफरीदी साहब खान के साथ वफाक कर रहे हैं, गद्दारी कर रहे हैं, किसी मसलियत के साथ जा, बहरहाल मसलियत को 4 दिन की होती है, हफ्ते की होती है, कोई 8 महीने की मसलियत थोड़ी होती है। बहरहाल मैं इस पे कोई नतीजा नहीं दे सकता। लेकिन एक चीज, वो जो 40 हैं, 35 हैं, 30 हैं जो ये कह रहे हैं कि खान की रिहाई के लिए लाहे अमल दो, वो तो गद्दार हैं, वो गद्दार हैं, वो स्पॉइलर हैं, वो फॉरवर्ड ब्लॉक बना के बैठे हुए हैं, वो किसी के एजेंट है। लेकिन जो ठेके दे रहे हैं, ठेके ले रहे हैं, मट्टी पाव प्रोग्राम, अय्याशियां, मनपसंद वुजरा, वो मुहिब्बे वतन है और वो हक पर है। यानी ये एक अजीब तमाशा है मेरे लिए। और जाहिर है हर तरफ नौसरबाजी है, 2 नंबरी है। बहरहाल सुहेल अफरीदी के लिए मुश्किलात हैं। कल एक शख्सियत से, अहम शख्सियत की, सुहेल अफरीदी की करीबी तरीन शख्सियत से मुलाकात हुई और उन्होंने बताया कि भाई जिस दिन खान के साथ सुहेल अफरीदी की मुलाकात होगी ना, देखिए ये अक्सर जो देखने वाले लोग हैं उनको लगता है कि शायद सुहेल अफरीदी से मेरा कोई मसला या बोझ, अक्सर क्योंकि मैं तनकीद करता हूं और सहाफी का काम है भाई तनकीद करना, या तारीफ बनते हो तारीफ भी करे। लेकिन ये खबरें वो होती हैं
جو خبریں واقعی ہوتی ہیں، اب جو دیکھنے والے ان کا باعث ہو سکتا ہے، جو بھی ہو سکتا ہے، لیکن خبر تو خبر ہوتی ہے نا جی، خبر تو خبر ہے۔ تو اب اس شخصیت نے کہا کہ بھائی جس دن سہیل افریدی کے ساتھ ملاقات ہو گئی خان کی، تو خان ہٹا دے گا سہیل افریدی کو۔ سہیل افریدی بالکل گنڈا پور سے بھی بڑا فلوپ شو ثابت ہوا ہے، اور اس نے تو بالکل ہی حد کر دی ہے۔ تو بہرحال چیزیں بڑی خطرناک ہے۔ اچھا ایک طرف تو یہ ہے نا، سہیل افریدی کا مستقبل کیا ہوگا، وہ اپنا سکیور تو کر رہے ہیں نا، نون لیگ کی گود میں بیٹھ چکے ہیں۔ جس کی ایسے اقبال سے ملاقات ہو جائے، شہباز شریف کے ساتھ دھڑا دھڑ ملاقاتیں، بدلے میں آپ ریلیف لیتے نہیں ہیں، جب سے آپ کینسل کر دیتے ہیں، تو وہ تو گود میں بیٹھ چکے ہیں۔ یہ تو فیکٹ ہو گیا نا، اسٹیبلش ہو گیا فیکٹ، مجھے کوئی پراپیگنڈا کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ دوسری طرف آج جو سہیل وڑائے صاحب کا کالم آیا ہے، اس کالم کے 2 جملے آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، باقی کہانی آپ سمجھ جائیں گے۔ بھاری دل کے ساتھ لکھ رہا ہوں کہ اگرچہ حکومت اس وقت اپنے عروج پر ہے، بظاہر سب کچھ ٹھیک چل رہا ہے، مگر اس عروج کے بعد جولائی میں اس کا زوال شروع ہو چکا ہے۔ سہیل وڑائے کہتے ہیں موجودہ حکومت افادیت اس لیے کھو رہی ہے کہ یہ ٹھہراؤ کا شکار ہے، اس کا مستقبل کا کوئی بڑا ویژن نہیں ہے۔ جب بے روزگاری مسلسل بڑھ رہی ہو، تیل کی قیمتیں بڑھ چڑھ رہی ہوں، نہ سرمایہ کاری آ رہی ہو اور نہ ہی کوئی نئی منصوبہ بندی سامنے آ رہی ہو، تو ہوائیں رخ بدلنے لگتی ہیں، حکومتی چراغوں میں روشنی نہیں رہتی، بے جان لاشوں کو اٹھا کر کون زیادہ دیر تک چل سکتا ہے۔ یعنی وہ کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اب ان بے جان لاشوں کو نہیں اٹھا سکتی۔ دیکھا جائے تو معیشت کے اندر تو اسٹیبلشمنٹ کا بڑا کردار ہے، جو سچی بات ہے۔ ٹھیک ہے، میں یہاں پہ شہباز شریف صاحب پر بڑی کڑی تنقید بھی کر سکتا ہوں اور کرنی بھی چاہیے، لیکن وزیر خزانہ تو اسٹیبلشمنٹ کا ہے، وزیر داخلہ اسٹیبلشمنٹ کا ہے، SIFC اسٹیبلشمنٹ کی ہے، جو سچی بات ہے۔ تو بہرحال ان کے گرد وہ کہتے ہیں بھائی یہ نہ کوئی بیانیہ بنا سکے، یہ بوجھ ہے، اور ہے بھی۔ دیکھیں آپ کہتے ہیں ٹھہراؤ، آپ کہتے ہیں پالیسیاں تسلسل، 5واں بجٹ شہباز شریف صاحب پیش کر رہے ہیں، کیا اکھاڑ لیا؟ ہر ایک بجٹ کے ساتھ ملک تو پیچھے گیا ہے، ملک کا تو بیڑا غرق ہوا ہے۔ سہیل وڑائے نے بڑا لمبا چوڑا لکھا ہے، آپ جا کے پڑھ سکتے ہیں کہ بھائی ان کا کھیل ختم۔ اگرچہ انہوں نے کہا کہ ان کو اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ بھی حاصل ہے، ان کے آپس میں کوئی بڑے میجر اختلافات بھی نہیں ہیں، اور عدلیہ سے تو انہیں کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، انہیں کہا عدلیہ سے تو انہیں کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود یہ جو سوگاتیں قوم پہ مسلط کی گئی تھی یہ گھر جا سکتی ہے۔ اور پھر اس کا الٹرنیٹو یہ نہیں کہ عمران خان آ جائے گا، الٹرنیٹو انہوں نے وہی سوچا ہوا نا کہ محسن نقوی ٹائپ لوگ اور دیگر ٹیکنوکریٹ ٹائپ لوگ، وہ قومی حکومت والا جو شوشہ ہے، کوئی اس طرح کا کام شروع ہو جائے کہ بہرحال یہ بو جو ہے وہ سہیل وڑائے صاحب نے جو ہے وہ سونگ لی ہے، اور پوری دنیا، پورا پاکستان، ہم جیسے صحافی پچھلے 5 سالوں سے 4 سالوں سے چیخ رہے ہیں کہ بھائی ملک کا بیڑا غرق ہو گیا۔ اس وقت یہ ساری ٹوٹی کرتے ہیں، اب جب بالکل بیڑا غرق ہو گیا تو اب کہتے ہیں کہ بھائی دیوار پر لکھ دیا گیا ہے، دیوار پر لکھا ہوا ہے۔ بھائی یہ پہلے دن سے دیوار پر لکھا ہوا تھا، لیکن اس طرح کے جو بڑے صحافی ہیں، جو سہولت کاری کرتے ہیں، جن کے اپنے مفادات ہوتے ہیں، وہ ایسے ناجائز جعلی رجیم کو پروٹیکٹ کرتے ہیں، بیانیاں بناتے ہیں، پراپیگنڈے کرتے ہیں، نوسر بازیاں کرتے ہیں، جو سچی بات ہے، ٹکا کے نوسر بازیاں کرتے ہیں۔ بعد میں بڑے صحافی بھی یہی ہوتے ہیں، اور جو چیختے رہتے ہیں کہ بھائی بیڑا غرق ہو رہا ہے، بیڑا غرق ہو رہا ہے۔ اور بعض اوقات تو کل تک تو وہ یہ کہہ رہے تھے میم سے مرچ شیم سے پتہ نہیں شہباز اور بے سے باتھو وہ ساگ کہانیاں لکھ رہے تھے کہ بھائی یہ سسٹم چلے گا، یہ کمپنی چلے گی، آج کہہ رہی ہے کمپنی نہیں چلے گی۔ بہرحال صورتحال کوئی آئیڈیل نہیں ہے، اور ابھی جو معیشت کا مزید حال ہوگا، یہ جو افغانستان پر بمباری اور اس کے بعد ایران پر بمباری ہو گئی ہے، اس کا مزید ظاہر تباہی ہی پھر ہوگی۔ ہم آپ کو رپورٹ کرتے رہیں گے، خبریں اور بھی ہیں، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔